बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अदालत की जानिब से कल रात वजीर आला पंजाब के इंतखाब में किए जाने वाले ब्लंडर पर आज समाअत का आगाज हो चुका है। 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है, जबकि रात गए पाकिस्तान के हर गली कूचे में ताहद निगाह अवाम का समंदर उमड़ आया। अवाम ने अपनी अदालत लगा ली और यहाँ तक मामला मौकूफ नहीं रहा। यहाँ पर हालात इस कदर कशीदा हुए कि लाहौर लिबर्टी पर जहाँ पर अवाम का समंदर उमड़ आया था, वहां पर नामालूम अफराद ने वीगो में आकर फायरिंग भी की और अब पूरे पंजाब में रेंजर्स को तलब कर लिया गया है। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को बीफ अप कर दिया गया है और 186 के 186 अरकाने पंजाब असम्बली कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाहौर रजिस्ट्री के सामने डेरे डाले। वहां पर अवाम अदालत के खुलने का इंतजार करती रही और नारे लगाए जाते रहे कि खोलें अदालत। आपने कहा था रातों को अदालतें लगेगी, आपने आज खुद नोटिस नहीं लिया, लेकिन हम आए हैं आपको वादा याद करवाने। इस मामले के अंदर कल रात को क्या कुछ हुआ, ये सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखनी है। नीज आज की क्या तफसीलात हैं, अदालत का क्या हुक्म जारी हुआ है, इस पर भी बात करेंगे। और श्रीलंका वाले हालात पैदा हो नहीं रहे, हो चुके हैं। अगर श्रीलंका के हालात को स्टडी करेंगे, अगर श्रीलंका के मामलात को देखेंगे तो यही कुछ इधर से ही आगाज हुआ था। और अगर अभी भी ना रोका गया, अभी भी बंद ना बांधा गया अपनी हरकतों के आगे, ना ये कि अदालत अवाम के आगे बंद बांधे, तो ये चीजें 2 हफ्ते में हो जानी है और 2 दिन में आपको दिन में तारे नजर आ जाएंगे, आपके किए का रिएक्शन आपको नजर आ जाएगा। इस वक्त सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि चौधरी शुजात हुसैन जिस तरह से निशाने इबरत बने हैं वो सबके सामने है। जाते जाते उन्होंने अपनी आकिबत और अपनी पॉलिटिकल लेगेसी तबाह बर्बाद करके रख दी है। गुजरात में उनके मुर्दाबाद के नारे लग रहे हैं। काफ लीग के दफातर के अंदर से चौधरी शुजात की तस्वीर को उतारा और उखाड़ा जा रहा है। और परवेज इलाही जब सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर पहुंचे, उन्होंने वहां पर आला इक़्तिदार का मुजाहरा किया। उनसे जब बार बार शुजात हुसैन का सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि उन पर बात ना करें, आप लेटर पर बात कर लें, शख्सियत पर मैं बात नहीं करूंगा। ये आला अक़दार होती हैं। लेकिन शुजात हुसैन साहब ने पता नहीं किस चीज की खातिर, ये भी समझ आ जाएगी कि उन्हें ऑफर क्या हुई थी, क्योंकि जाहिर बात है ये सब कुछ वैसे तो नहीं हो जाता। पहले कुछ चीजें सामने आई थी कि सालिक ने जरदारी को कहा कि डॉलर अगर आप सबको दे रहे हैं तो हमारे हिस्से के डॉलर्स कहाँ हैं, हमें भी तो डॉलर्स चाहिए। तो अब सूरत हाल इस कदर संगीन हो चुकी है और अवाम ने इन्हें निशाने इबरत बनाना शुरू कर दिया है। इनकी रिहाइश गाह के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। अपने ही कारकुनों से, अपने ही सपोर्टर से, अपने ही वोटर से जब कोई पार्टी का रहनुमा महफूज ना हो। और आप देख लें कि 10 के 10 अरकान ने किसको वोट दिया, परवेज इलाही को। और ये ओपन एंड शट केस है, ये चीज आपने याद रखनी है, इस पर कोई दूसरी राय नहीं है। किसी तजियाकार की बात ना सुने, मेरी बात ना सुने, किसी एंकर की बात ना सुने, दोनों साइड्स को भूल जाएं। आप आईने पाकिस्तान उठा लें, उसमें पार्लिमानी पार्टी का जिक्र है। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में पार्लिमानी पार्टी का जिक्र है और यह खुलम खुला तौहीन अदालत हुई है। आज तौहीन अदालत से पहले प्रिजन वैन नहीं पहुंचाई गई, तौहीन अदालत से पहले अदालतें नहीं खुली कि तौहीन होगी तो ऐसी की तैसी कर देंगे। इस सारे मामले के अंदर सूरत हाल ये है कि अवाम का जमे गफीर निकला, अवाम का समंदर निकला और उन्होंने किस तरह से ये सारे के सारे मामलात किए। राना सनाउल्लाह ने अब कहा है कि हम आईजी राव सरदार को कहीं भेज नहीं रहे, हालांकि दोपहर को ये भेजने की तैयारी कर चुके थे, लेटर साइन हो चुके थे। यानी इन्हें खुद भी अंदाजा नहीं था कि ये टिकने वाले हैं या नहीं। फिर पता नहीं जरदारी को पता था या जरदारी के राब्ते में ताकतवर लोगों को पता था। मुझे लगता है कि ये मामला नून लीग से बहुत ऊपर का है, इन्हें इसका अंदाजा नहीं था या फिर मरियम नवाज और नवाज शरीफ की धमकी काम कर गई है। अब सूरत हाल ये है कि कल रात को लिबर्टी में भी पुरअमन एहतजाज के दौरान नामालूम अफराद हवाई फायरिंग करके फरार हुए। मुजाहिरीन में खौफ व हिरास फैलाने की कोशिश की गई। फयाजुल हसन चौहान पर नून लीगी कारकुनान ने हमला किया। रावलपिंडी, लाहौर, फैसलाबाद और मुल्तान के अंदर रेंजर्स को तलब कर लिया गया।
اس وقت کی تازہ صورتحال یہ ہے کہ عمران خان نے اب یہ بات کی ہے کہ سب سڑکوں پر آئیں گے. اب سسٹم پر سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. آخری موقع سپریم کورٹ کا ہے اور یقین مانے جتنے آپ کو آئینی ماہرین جو آئین کو مقدم مانتے ہیں، جن کے لیے سب سے پہلے آئین ہے، وہ اس معاملے کو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو 10 منٹ کی سماعت ہے، اس کے اندر تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے جو یہ دوست مزاری نے کام کیا ہے. اور اس سارے کے سارے معاملے میں پی ٹی آئی اور کاف لیگ نے ڈپٹی سپیکر کی رولنگ کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا. مکمل طور پر کاف لیگ اور پی ٹی آئی کی بسیں کل رات پہنچی اور وہاں پر عوامی احتجاج اور وکلاء برادری نکلی اور وکلاء نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر نعرے لگائے کہ زندہ ہیں وکلاء، زندہ ہیں. آئین اور قانون کے تحفظ کے لیے جو غیرت مند وکلاء ہیں وہ نکل آئیں. 186 کے 186 ایم پی ایز کل رات وہاں پر گئے. آپ دیکھ لیں کہ اس ملک میں کون سی سائنس چل رہی ہے اور یہ کون سا نظام ہے جہاں پر 186 کم ہیں اور 176 زیادہ ہیں. تو یہ صورتحال اب کسی کی سمجھ سے باہر ہے. کل مذاق اڑایا گیا اور پاکستان کی عوام کے صبر کو آزمایا گیا اور دروازہ نہیں کھولا گیا. پھر سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کو کھولا گیا، بتیاں جلیں اور پی ٹی آئی کی وزیر اعلیٰ الیکشن کے خلاف پٹیشن ڈپٹی رجسٹرار اعجاز گرایا جو ہیں وہ لاہور پہنچے اور انہوں نے اس حوالے سے بتایا کہ پی ٹی آئی کی درخواست وصول کرنے آیا ہوں. ظاہری بات ہے جج صاحبان تو آرام فرما رہے تھے اور یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ تو تھا نہیں کہ اس پر عدالت لگائی جائے. بس 22 کروڑ میں سے 12 کروڑ کا یہ صوبہ ہے جس کے اندر لگاتار تیسری مرتبہ حمزہ شہباز بوگس طریقے سے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے. 3 مہینوں کے اندر حمزہ شہباز نے ہیٹرک مکمل کر لی. اس سے زیادہ اور کیا مذاق اڑایا جائے گا آئین پاکستان کا، قانون کا. لوگوں کا انصاف پر سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. اب آج صبح پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے متنازع الیکشن کے خلاف تحریک انصاف کی درخواست پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا ہے. اس بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر بھی شامل ہیں. تحریک انصاف کی جانب سے دائر درخواست میں کہا گیا کہ ڈپٹی سپیکر کی رولنگ کو کالعدم قرار دے کر پرویز الہی کی بطور وزیر اعلیٰ جیت کا حکم دیا جائے. پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے متنازع الیکشن کے خلاف تحریک انصاف اور کاف لیگ کی درخواست پر چیف جسٹس آف پاکستان کی صدارت میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کا آغاز کر دیا ہے. اس سے قبل وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے مطالبہ کیا کہ نون لیگ کے خلاف فیصلہ دینے والے ججز کو 63A جیسے کیسز کے بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی نے اس فیصلے پر خوشی منائی تھی جس کے نتیجے میں ضمنی الیکشن ہوا. انہوں نے کہا کہ کاف لیگ کے صدر کے خط کی بنیاد پر پرویز الہی کے ووٹ کم ہوئے اور یہ نہیں ہوا کہ دھونس یا دھاندلی سے ووٹ تبدیل کیا گیا ہو. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کے پاس تحریک عدم اعتماد کا راستہ موجود ہے. رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نے کہا کہ ایم پی ایز کو 40 کروڑ کی آفر ہوئی. پولیس ہمارے لوگوں کے پیچھے پڑی ہے لیکن ووٹ کا نمبر ثبوت ہے کہ ان کے دعوے جھوٹے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ انہوں نے سپریم کورٹ کی رجسٹری کی دیواریں پھلانگی، دفتر میں داخل ہونے کی کوشش کی گئی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کے خلاف کارروائی کی درخواست دی جاتی لیکن ڈپٹی رجسٹرار رات کو ان کی درخواست وصول کرنے پہنچ گیا. رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ عوام میں تاثر جاتا ہے کہ جارحانہ رویے کی وجہ سے اداروں میں بیٹھے لوگ رعایت برتتے ہیں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ دیا جائے. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے اب پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی سپیکر دوست مزاری کو الیکشن ریکارڈ سمیت طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت 2 بجے تک ملتوی کر دی ہے. پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے متنازع الیکشن کے خلاف تحریک انصاف اور کاف لیگ کی درخواست پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے یہ 3 رکنی بینچ کے زیر سماعت جو ہے اس کی سماعت کا آغاز کیا تھا تو بیرسٹر علی ظفر نے دلائل دیے. عدالت نے ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اعلیٰ عدالت اس کا فیصلہ کیا کرتی ہے اور کیا یہ اس کیس کو لٹکایا جاتا ہے یا نہیں.